आदाब नाज़रीन, आलिम पैगाम पर आप सभी का इस्तकबाल है। मैं आपका मेज़बान आरिफ हसन। नाज़रीन, आज बात करेंगे अपने पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान की। एक ऐसा मुल्क जो न खुद चैन से रहता है, न चैन से रहने देता है, और अपनी आवाम को आज तक उसने गुलाम बना रखा है। एक ऐसा मुल्क जिसके जो कि एक ऐसी फौज जिसके पास पाकिस्तान नाम का एक मुल्क है, और उस मुल्क के या उस अवाम के साथ जब जी चाहे वो उस हुकूमत के, ना कोई वहाँ हुकूमत है ना कुछ है, उसका तल तख्ता पलट देती है। जो वहाँ का एक आर्मी चीफ होता है, जो चाहता है जैसे चाहता है वो ऐसे कर लेता है। ये मुल्क, इसके आर्मी चीफ और उसके अर्दली, मतलब माफ कीजिए, उसके वजीर आजम, नाम निहाद जिसे कहते हैं वजीर आजम शहबाज शरीफ। नाम तो शरीफ लगा हुआ है इनके साथ में, लेकिन ये आर्मी चीफ के अर्दली से ज्यादा इनकी हैसियत कुछ नहीं है। इन्होंने पाकिस्तान को चक्रव्यूह में फंसा दिया और पाकिस्तान की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान के इस वक्त टुकड़े होने को तैयार है। इस वक्त पाकिस्तान की हालत ये है। ये जो आसिम मुनीर है, उनका जो आर्मी चीफ है, ये रोजाना जा करके जो इस वक्त ट्रम्प के कदमों में बैठता है, कभी उसके साथ जाके लंच करता है, कभी उसकी खुशामद करता है, सिर्फ अपना ओहदा बचाए रखने के लिए, अपनी जो इसकी बची कुछ जिंदगी है उसको इख्तिदार में ये रहने के लिए इस आदमी ने इस मुल्क को ऐसे चक्रव्यूह में फंसाया कि अब इसका निकलना नामुमकिन है और इसके टुकड़े होना लाजिम है। और ये इसकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। ये जा करके जो जो वादे करके आया, ट्रम्प ने जो कहा था, जो समझौते का भी थोड़ा सा जिक्र करूँ, हालांकि मैंने पहले भी कहा था कि 8 मुल्कों के साथ साथ जिसमें उसने सबसे ज्यादा नाम लिया तो पाकिस्तान का नाम लिया कि वो हमारे साथ है। इसने जहाँ मुस्लिम उम्मत के साथ, जिसको कहा जाता है इसको ये अकेला जौहरी या एटॉमिक मुल्क है, एटॉमिक पावर है, इसने उसका भी, इसने अपने मुल्क को तो तार तार किया ही, पूरी उम्मत को भी, जो इसको कई मुसलमानों से इसराइल के खिलाफ इसके कि ये कोई खड़ा होगा, कुछ होगा, या सऊदी अरब से जो डील की थी उसके अंदर कुछ लोगों को लग रहा होगा कि ये हमारे साथ आ गया, या वाकई अब इसराइल को इसको जरूर कोई ना कुछ टक्कर देगा, कोई ना कोई। इस आदमी ने अपने ही मुल्क को चक्रव्यूह में फंसा दिया। ये जब गया, जब से ये पहले से भी कहता चला रहा हूँ, ये वादे करके आया वहां से, एक तो इसराइल को एक्सेप्ट करने के लिए, और दूसरा जो इसने वादा किया वो किया कि ये अफगानिस्तान के खिलाफ बगराम एयरबेस के बारे में जो बात की थी, एयर कॉरिडोर भी देगा और इसको रोड कॉरिडोर भी, यानी कि जमीन से भी इसको रास्ता देगा। दरअसल बगराम एयरबेस की जो हालत है वो ये है कि इस वक्त वो, जब बाइडन ने या वहां से छोड़ दिया अमेरिका ने, अब उसको उसकी अहमियत दिखाई दी। वहां से आप ईरान पर भी निगाह रख सकते हो, चाइना पर भी रख सकते हो, पाकिस्तान पर भी और रूस पर भी। लेकिन बात तो हम पाकिस्तान की कर रहे हैं। पाकिस्तान की हालत ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो है इस कदर खलफिशार है कि KPK जो है वहाँ पर, उसकी हालत आप देख ही रहे हैं क्या हालत है। वो इनसे, जो बलूचिस्तान है, BLA वहाँ पर, उसके अंदर कुछ खबरें इस तरह की आ रही हैं कि इस वक्त चाइना और रूस उनके जो BLA जो है उनके राब्ते में है इस वक्त, क्योंकि इस मुल्क से उनको BLA हुआ, बलूचिस्तान वालों पर जो इस मुल्क की आर्मी ने जुल्म किया है, इस वक्त KPK के अंदर भी जो जुल्म की इंतहा इसकी आर्मी ने कर रखी है। कभी पीछे आपने देखा होगा, मैं बताया था, इसने एयर स्ट्राइक KPK में अपने ही मुल्क के अंदर किए हुए स्ट्राइक कर दी थी। और खबरें कुछ इस तरह की आई हैं कि अफगानिस्तान में इस वक्त जो सबसे बड़ी बात है, इंटरनेट बंद है वहाँ पर। रात में पाकिस्तान ने 12 ठिकानों पर बमबारी की है। इसने अफगानिस्तान से मोर्चा लिया है। अच्छा, इसके और रूस के कोई रिश्ते इतने अच्छे तो रहे नहीं है जो रूस इसका साथ देगा। चाइना की निगाह भी अफगानिस्तान के ऊपर है, अब वहां पर वो इन्वेस्ट कर चुका है। रूस उसको पहले से पहले ही रिकॉग्नाइज कर चुका है। इधर ये जो आसिम मुनीर नाम का जो आदमी है, जो एक यहूदी एजेंट है और कुछ थोड़ी ना है, इससे ज्यादा इसकी हैसियत थोड़ी ना है। ये अपने मुल्क को ऐसे चक्र में फंसा दिया है इसने। अब ये चाइना की तरफ जाए या अमेरिका की तरफ जाए। अगर ये अमेरिका की तरफ जाए, इसे पैसों की जरूरत है, तो पैसों की जरूरत के लिए अमेरिका के तलवे चाट रहा है, अपनी जान बचाने के लिए अपने तलवे चाट रहा है ये। और आने वाले दिनों के अंदर, यही बता दूं, ये मुल्क किसी भी वक्त इसराइल को एक्सेप्ट कर सकता है, जैसे सऊदी अरब एक्सेप्ट करेगा। किसी तरह कोई भी समझौते की कोई बात बनती है, अगर सऊदी अरब या गल्फ के अब कोई कंट्री करते हैं, तो उसके बाद सीधे इसी का नंबर है, ये भी उसको एक्सेप्ट करेगा पाकिस्तान जो है।
وہ خیر ان کا آپس کا مسئلہ ایکسیپٹ کرنا یا نہیں کرنا، لیکن میں بتا رہا چکروی کے اندر ادھر کے پی کے اندر طالبان اور بی ایل اے کے اندر یہ تین ٹکڑے اس پاکستان کے ان فیوچر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، اور وہاں کی آرمی کو کسی طرح کی کوئی چنتا نہیں ہے، کسی بھی طرح کی کوئی فکر نہیں ہے۔ اس کے اردلی بار بار جاتے ہیں ٹرمپ کے آگے، ابھی $7 بلین کی بات ہو رہی ہے، اسے قرض دینے کی بات ہو رہی، جو کہ آنے والے ٹائم میں اور بھی اس کو قرض چاہیے گا، اس کو پیسہ چاہیے گا، اور یہ پیسہ وہاں سے لیتے ہیں، لوٹتے ہیں، اور پھر دوسرے ملکوں میں شفٹ ہو جاتے ہیں۔ تو وہی میں بتا رہا ہوں، اب یہ ایسے چکریوں میں پھنسا ہے کہ طالبان بھی اس کا دشمن ہے، افغانستان بھی اس کا دشمن ہے، چائنا بھی اس کے پیچھے پڑے گا کہ اگر افغانستان کے اندر کس نے کچھ بھی حرکت کرنے کی کوشش کی، یا امریکہ کو کوئی بیس دینے کی کوشش کی، یا ایئر کوریڈور یا کس طرح کی، ادھر بی ایل اے کے بارے میں معلوم پڑ رہا ہے کہ وہ روس کے رابطے میں ہے، تو بلوچستان بھی وہاں سے الگ ہونے کو تیار ہے، کیونکہ چائنا اور روس کسی بھی صورت سے امریکہ کی اس علاقے میں انٹری نہیں چاہتے، اور یہ ایک واحد ملک ہے جو کہ یہاں سے اس کو راستہ مل سکتا ہے، یہاں سے راستہ ملے گا تو وہ ایران پر بھی نگاہ رکھا، ایران ان کی نگاہوں میں پہلے سے کھٹک رہا ہے، تو ایران ہی ہے جو وہاں پر تھوڑا سا ریسسٹ، اس وقت اس نے اپنی ریسسٹنس دکھائی ہے اس طرح کی، اس کے بارے میں۔ تو میں نے جو بتایا آپ کو، اس طرح سے یہ ملک اس وقت ایک چکرویو کے اندر پھنس گیا، اس کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، اور نہ اس کا اب آرمی چیف، نہ اس کا اردلی شہباز، یہ تو ویسے بھی لٹے رہے ہیں اس ملک کے اندر۔ یہ سوچیے اس ملک کی کیا حالت ہوگی جس کے بارے میں کہا جاتا ہے اس کا پریزیڈنٹ 10%، اس کے اور یہ باہر یورپ میں پڑھائے جاتے ہیں ان کے بارے میں، کہ ان کے تو قصے پڑھائے جاتے ہیں۔ ایک ملک آزاد ہوا تھا اسلام کے نام پر، اس ملک نے پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کو بدنام کیا، اور اس کی فوج نے اس ملک کا اس طرح سے استحصال کیا ہے، اس کا کہ اس کی مثال کہیں نہیں ملتی۔ اور بتا دوں، ابھی جو میں نے بات کی اسرائیل کیسے ایکسیپٹ کر رہے ہیں یہ لوگ، جب قطر پر حملہ ہوا تھا اس وقت یہ شہباز شریف وہاں گیا تھا قطر میں، تو جب یہ قطر میں گیا تو اسی وقت آ کر کے ایک اسرائیل پلین وہاں پر رکا، اور یہ میں خبر نہیں دے رہا ہوں، ان کا ایک ریٹائرڈ لیفٹیننٹ کرنل ہے، امجد نام ہے شاید ان کا، انہوں نے یہ خبر دی تو ان کو بعد میں اریسٹ کر لیا گیا تھا۔ 9 گھنٹے پلین دونوں کے وہیں کھڑے رہے، پلین کے اندر ان کی ملاقات ہوئی ہے آپس میں۔ تو یہ اپنی جان بچانے کے لیے پوری قوم کو، پورے اپنے ملک کو، سب کو داؤں پر لگا چکے ہیں، اور اس پاکستان کا ان فیوچر کے اندر، پہلے بھارت نے اس کے 2 ٹکڑے کیے تھے، اب خود بخود یہ کم سے کم 4 نہیں تو 3 ٹکڑوں کے اندر بٹنے جا رہا ہے۔ کے پی کے جائے گا اس کے یہاں سے افغانستان کی طرف، اور بی ایل اے الگ سے جو بنے گا بلوچستان والا، وہ ایران کے ساتھ مل کر کے ایک اور بڑا ایریا بنے گا، اور روس کی وہاں پر انٹری رہے گی، اور روس اسے ایکسیپٹ کرے گا، اس طرح سے روس کو ایک پورا راستہ مل جائے گا ایران تک کا ہونے کا۔ تو دیکھیے آگے ہوتا ہے کیا، جو جیسا کرتا ہے ویسے ہی، جو ہوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ اس نے آتنکواد کی تمام تر چیزوں کی جو فصل بوئی ہے وہ تو کاٹ ہی رہا ہے یہ اپنے یہاں اس وقت، اور اس ملک کا اب فیوچر یا مستقبل میں جو ہمیں دکھائی دے رہا ہے، وہ کم سے کم 3 ٹکڑے تو ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، دیکھتے ہیں وقت کب پورا ہوتا ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، آداب۔